अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बेसिक एजुकेशन में खुश आमदीद। आज हम फ़ज़ाइल अमली का हदीस बयान करेंगे, इसको पढ़ेंगे और सुनेंगे। अल्लाह इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएंगे। आपसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हम बार बार मिल सकें। चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। पहले तो सब दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए ताकि हमें भी सवाब मिले और आपको भी सवाब मिले। चलते हैं वीडियो। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु का इस्लाम। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु मशहूर सहाबी हैं जो बाद में बड़े ज़ाहिदों और बड़े उलमाओं में से हुए। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहैन का इरशाद है कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ऐसे इल्म को हासिल किए हुए हैं जिससे लोग आजिज़ हैं, मगर उन्होंने इसको महफूज कर रखा है। जब इनको हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की पहल खबर पहुंची तो इन्होंने अपने भाई को हालात की तहकीक के वास्ते मक्के भेजा कि जो शख्स ये दावा करता है कि मेरे पास वही आती है और आसमान की खबरें आती हैं, उसके हालात मालूम करें और उसके बाद उसके कलाम को गौर से सुने। मक्के मुकर्रमा आए और हालात मालूम करने के बाद अपने भाई से जाकर कहा कि मैंने उनको अच्छी आदतों और उम्दा अखलाक का हुक्म करते देखा और एक ऐसा कलाम सुना जो ना शेर है ना काहिनों का कलाम है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इस मजमल बात से तशफ़ी ना हुई तो खुद सामान सफ़र किया और मक्के पहुँचे और सीधे मस्जिद हरम में गए। हुज़ूर को पहुँचाते नहीं थे और किसी से पूछा, मसलहत के खिलाफ समझा। शाम तक इसी हाल में रहे। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहैन को देखा कि एक परदेसी मुसाफिर हैं। मुसाफिरों की गरीबियों की, परदेसियों की खबरगिरी, इनकी ज़रूरतों का पूरा करना इन हजरात की कुटी में पूरा हुआ था, इसलिए इनको अपने घर ले आए, मेज़बानी फरमाई, लेकिन इसके पूछने की कुछ ज़रूरत ना समझी कि कौन है, क्यों आए। मुसाफिर ने भी कुछ ज़ाहिर ना किया। सुबह को फिर मस्जिद में आ गए और उस दिन भर फिर उसी हाल में गुजरा कि खुद पता ना चला और दरियाफ्त किसी से किया कि नहीं, गालिबन इस वजह से ये होगी कि हुजूर के साथ दुश्मनी के किस्से बहुत मशहूर थे। आपको और आपके मिलने वालों को हर तरह की तकलीफें दी जाती थीं। उनको ख्याल हुआ हो कि सही हाल मालूम नहीं होगा और बदगुमानी की वजह से तकलीफ अलहदा रही। दूसरे दिन शाम को भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को ख्याल हुआ कि परदेसी मुसाफिर है, बज़ाहिर जिस गर्ज़ के लिए आया है वो पूरी ना हुई, इसलिए फिर अपने घर ले गए और रात को खिलाया सुलाया, मगर पूछने की इस रात भी नौबत ना आई। तीसरी रात को फिर यही सूरत हुई तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरियाफ़्त किया कि तुम किस काम आए हो, क्या गर्ज है। तो हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने अव्वल इनको कसम और एज़ ईमान दिए इस बात की कि वो सही बताएं। इसके बाद अपनी गर्ज बतलाई। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहैन ने फरमाया कि वो बेशक अल्लाह के रसूल हैं और सुबह को जब मैं जाऊँ तो तुम मेरे साथ चलना, मैं वहाँ तक पहुँचा दूँगा, लेकिन मुखालफत का ज़ोर है, इसलिए रास्ते में अगर मुझे कोई शख्स ऐसा मिला जिससे मेरे साथ चलने की वजह से तुम पर कोई अंदेशा हो तो मैं पेशाब करने लगूंगा या अपना जूता दुरुस्त करने लगूंगा। तुम सीधे चलना, मेरे साथ ठहरना नहीं, जिसकी वजह से तुम्हारा मेरा साथ होना मालूम ना हो। चुनाचे सुबह को हज़रत अली करमुल्लाहु वजहैन के पीछे हुजूर की खिदमत में पहुँचे। वहाँ जाकर बातचीत हुई। वक्त मुसलमान हो गए। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے ان کی تکلیف کا خیال سے فرمایا کہ اپنے اسلام کو ابھی ظاہر نہ کرنا، چپکے سے اپنی قوم میں چلے جاؤ، جب ہمارا غلبہ ہو جائے اس وقت چلے آنا۔ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ اس کلمہ توحید کو ان بے ایمانوں کے بیچ میں چلا کے پڑھوں گا، توحید کو ان بے ایمانوں کے بیچ میں چل کر پڑھوں گا۔ چنانچہ اس وقت مسجد حرم میں تشریف لے گئے اور بلند آواز سے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ پڑھا۔ پھر کیا تھا، چاروں طرف سے لوگ اٹھے اور اس قدر مارا کہ زخمی کر دیا، مرنے کے قریب ہو گئے۔ حضور کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ اس وقت تک مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے، ان کے اوپر بچانے کے لیے لیٹ گئے اور لوگوں سے کہا کہ کیا ظلم کرتے ہو، یہ شخص قبیلہ غفار کا ہے اور یہ قبیلہ ملک شام کے راستے میں پڑتا ہے، تمہاری تجارت وغیرہ سب ملک شام کے ساتھ ہے، اگر یہ مر گیا تو شام کا جانا آنا بند ہو جائے گا۔ اس پر ان لوگوں کو بھی خیال ہوا کہ ملک شام سے ساری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں، وہاں کا راستہ بند ہو جانا مصیبت ہے، اس لیے ان کو چھوڑ دیا۔ دوسرے دن پھر اسی طرح انہوں نے وہاں جا کر راستہ بند ہو جانا مصیبت ہے، اس لیے ان کو چھوڑ دیا۔ دوسرے دن اسی طرح انہوں نے جا کر بآواز بلند کلمہ پڑھا اور لوگ اس کلمے کے سننے کی تاب نہ لا سکتے تھے، اس لیے ان پر ٹوٹ پڑے۔ دوسرے دن بھی حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے اسی طرح ان کو سمجھا کر ہٹایا کہ تمہاری تجارت کا راستہ بند ہو جائے گا، فائدہ حضور کے اس ارشاد کے باوجود کہ اپنے اسلام کو چھپاؤ، ان کا یہ فعل حق کے اظہار کا ولولہ اور غلبہ تھا کہ جب یہ دین حق کسی کے باپ کا کیا اجرا ہے جس سے ڈر کر چھپایا جائے۔ حضور کا منع فرمانا شفقت کی وجہ سے تھا کہ ممکن ہے تکلیف کا تحمل نہ ہو، حکم کے خلاف صحابہ رضی اللہ عنہ کی کیا مجال ہی نہ تھی، چنانچہ اس کا کوئی نمونہ مستقل باب میں آ رہا ہے۔ چونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی دین کے پھیلانے میں ہر قسم کی تکلیفیں برداشت فرما رہے ہیں، حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے سہولت پر عمل کے بجائے حضور کی اتباع کو ترجیح دی۔ یہی ایک چیز تھی کہ جس کی وجہ سے ہر قسم کی ترقی دینی و دنیائی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ روح مجمعین کے قدر چوم رہی تھی اور ہر میدان ان کے قبضے میں تھا کہ جو شخص بھی ایک مرتبہ کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام کے جھنڈے کے نیچے آ جاتا تھا، بڑی سے بڑی قوت بھی اس کو روک نہ سکتی تھی اور نہ بڑے سے بڑا ظلم اس کو دین کی اشاعت سے ہٹا سکتا تھا۔ بس میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہم نے جو بھی پڑھا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہم بار بار مل سکیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔